अपोजिशन रास्ता रोकने में नाकाम, मिनी बजट की शिकवार मंजूरी जारी। कौमी असम्बली इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ की तरमीम मुस्तरद। ज़बानी राय शुमारी पर एतराज़ात नजरअंदाज होने पर अरकान प्लेकार्ड्स लेकर खड़े हो गए। आपको जब भी कहा जाए गिनती करना होगी, एहसन इकबाल का मौक़िफ़। स्पीकर ने अपने इख्तियारात से मुतालिक रूल पढ़कर सुना दिया, आपका फैसला दुरुस्त है। मुशीर पार्लिमानी अमूर की जानिब से असद कैसर की हिमायत। अपोजिशन के मुतालबे पर शिक 3 पर अरकान की रिकाउंटिंग। फार्मूला दूध पर जीएसटी में रियायत। बड़ी बेकरीज, रेस्टोरेंट्स, फूड चेन्स और स्ट्रीट शॉप्स पर ब्रेड, सवैयां, नान, चपाती, शीरमार, बन और रस महंगा। 1800 सीसी तक की मकामी और हाइब्रिड गाड़ियों पर 8.5 और 2500 सीसी तक 12.5% सेल्स टैक्स लागू। दरामदी इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर भी यही शरह नाफिज होगी। इतना बड़ा एडिशनल टैक्स बर्डन पाकिस्तान की तारीख में किसी सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल में नहीं पेश किया गया। क्या आपके रेवेन्यूज में कमी आ गई है या क्या आपके खराजात बढ़ गए हैं? हमें ये ना बताएं कि कौन सी चीज़ें महंगी होंगी, हमें सिर्फ ये बता दें कौन सी चीज़ें महंगी नहीं होंगी। इस बिल के मिनी बजट से महंगाई का तूफान आएगा। मुल्क की तारीख में पहली बार ज़िमनी बिल में 350 अरब के टैक्स लगाए जा रहे हैं। हुकूमत जवाब दे, इसकी जरूरत क्यों पेश आई? तेल और बिजली की कीमतें हर माह बढ़ रही हैं। टैक्सों की भरमार से आम आदमी पिसका रह जाएगा। वजीर खजाना सिर्फ इतना बताएं, कौन कौन सी चीज महंगी नहीं होगी। शाहिद हाकान अब्बासी का सवाल, शौकत तरीन साहब इतने भारी टैक्स कौन सी मखलूक अदा करेगी? एहसन इकबाल का इस्तफसार। टैक्स का कोई तूफान तो नहीं है, ये कुछ और है। और क्या है? डॉक्यूमेंटेशन है। और डॉक्यूमेंटेशन से सारे भागते हैं। वो इसलिए भागते हैं कि उसके बाद सिर्फ ये नहीं है कि सेल्स टैक्स के ऊपर वो भागते हैं, वो भागते हैं कि उसके बाद उनकी इनकम जो है वो टैक्स होगी। ये पैसे की गेम नहीं है। और दूसरा ये क्या वावेला मचा हुआ है कि जनाब तूफान आ गया है। मिनी बजट टैक्सों का तूफान नहीं, मईशत को दस्तावेजी शक्ल देना चाहते हैं। ऐसे ही वावेला मचा हुआ है, गरीब आदमी पर कोई असर नहीं पड़ेगा। माजी में सब ने आपस में बंदर बांट की, सबको मालूम होगा किसने कितनी कमाई की। शौकत तरीन का जवाब, रवां साल 5% तक मौशी ग्रोथ का दावा। वज़ीर खजाना साहब सवाल कर रहा था कि उसको समझ में नहीं आ रहा है कि इतना शोर क्यों हो रहा है, ये महंगाई और टैक्सेस का तूफान के बाद क्यों हो रहा है। हम आपका कराची का एड्रेस जानते हैं, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि उसी कराची के शहरों में आप घूम फिरे, अवाम से पूछे कि मुआशी हालात कैसे हैं। हम खुद पहुंचेंगे, कराची के अवाम लेकर आएंगे और आपको सुनाएंगे कि मुईशत के हालात ऐसे कैसे हैं। अगर आप कराची के नुमाइंदे हो तो ना सिर्फ इस एक अमेंडमेंट पे पूरा का पूरा मिनी बजट रद्द करे, रिजेक्ट करे, हमारे साथ मिल के काम करे। वजीर खजाना कहते हैं, मिनी बजट पर इतना शोर क्यों? इन्हें खुद समझ नहीं आ रही कि महंगाई क्यों बढ़ रही है। खुद को कराची का नुमाइंदा करार देने वाले शौकत तरीन शहर में घूमे और आवाम से हालात जाने। बिलावल भुट्टो का मशवरा। मिनी बजट के लिए कौमी असम्बली का इजलास, वजीर आजम की भी शिरकत। शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी की अलैग सलैग, एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की। एहसन इकबाल की तकरीर के दौरान खुर्शीद शाह के खराटे। नौ मुंतखब रुकन शाइस्ता परवेज मलिक ने हल्फ उठा लिया। अपोजिशन और हुकूमत के 12 अरकान गैर हासिल। कौमी असम्बली के इजलास से पहले अपोजिशन का एहतजाज, पार्लियामेंट हाउस के बाहर नारेबाजी। पीडीएम क़यादत की शिरकत। नून लीग और JUIFA के कारकुनों के ऐवान के अंदर जाने की कोशिश। सिक्योरिटी एहलकारों से धक्कम पेल। पार्लियामेंट हाउस के गेट बंद। शाराए दस्तूर पर ट्रैफिक का दाखिला ममनू। आपको वज़ीर आज़म हमने बनवाया, इर्द गिर्द गैर मुंतखब लोग बैठे हैं। यही रवैया रहा तो आइंदा वोट नहीं देंगे। हम गैस पैदा करते हैं, हम ही पिस रहे हैं।
پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں حماد اظہر سے تلخ کلامی کے بعد پرویز خٹک کے وزیر اعظم سے شکوے۔ میرے کارخانے چلتے ہیں، نہ ہی حکومت کا شوق ہے، کوئی مجھے بلیک میل نہیں کر سکتا، مجھ سے مطمئن نہیں تو اقتدار کسی اور کو سونپ دیتا ہوں، عمران خان کا جواب۔ اجلاس میں سر آپ کی حماد اظہر صاحب سے کوئی سر تھوڑی تلخ کلامی ہوئی گیس کے معاملے پہ سر آپ چھوڑ کے چلے گئے تھے اجلاس؟ نہیں میں تو سگریٹ پیتا ہوں، باہر چلا گیا، میں نے صرف بات کی اپنے حق کی۔ اجلاس میں صرف اپنے حق کی بات کی، ناراض ہو کر نہیں اٹھا، سگریٹ پینے گیا تھا۔ پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی میڈیا پر آنے کے بعد پرویز خٹک کا موقف، میٹنگ کے بعد وزیر اعظم سے ملاقات، مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ کیا اسٹیٹ بینک کی خود مختاری سے قومی سلامتی کے ادارے تو متاثر نہیں ہوں گے؟ پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں نور عالم کا استفسار، سیکورٹی اداروں کا تحفظ اولین ترجیح، واضح رہے ملکی مفادات پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، وزیر اعظم کا دو ٹوک جواب۔ اتحادی بھی ناراض، وزیر اعظم سے ملاقات کے لیے طویل انتظار، چودھری صالح حسین واپس لوٹ گئے، طارق بشیر چیمہ کی میٹنگ کے باعث تاخیر ہوئی، سٹاف کی وضاحتیں، کاف لیگی رہنما نے ایک نہ سنی۔ عمران خان کی اپنی جماعت ان کے ساتھ جو سلوک کر رہی ہے، جھوٹوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ چند روز کی وزارت عثمیٰ کے لیے نشان عبرت بن جانا گھاٹے کا سودا، ابھی تو صرف شروعات ہیں، مریم نواز کا ٹویٹ۔ منی بجٹ سے پہلے بڑا جھٹکا، بجلی 4 روپے 3 پیسے فی یونٹ مہنگی، نیپرا نے منظوری دے دی، قیمتوں میں اضافہ ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا کہ الیکٹرک اور لائف لائن صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا۔ عالمی منڈی میں خام تیل مہنگا، پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 6 روپے فی لیٹر تک اضافے کا خدشہ، پیٹرول 5 روپے 25 پیسے اور ڈیزل کے نرخ 5 روپے 75 پیسے بڑھنے کا امکان۔ ملک میں 7ویں مردم شماری کی منظوری، خانہ شماری بھی ہوگی، مشترکہ مفادات کونسل کا نگرانی کے لیے مانیٹرنگ کمیٹی کے قیام کا فیصلہ، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور GIS سسٹم استعمال ہوگا، وزیر اعظم کے زیر صدارت اجلاس میں پانی کی تقسیم کے مسائل پر مفاہمت کے لیے کمیٹی بنا دی گئی، کراچی کی اضافی ضروریات پر بھی غور۔ حکومت مردم شماری کا قابل اعتبار ڈیٹا رکھنے کی خواہش مند، اعداد و شمار کو عوام کی فلاح سے متعلق پالیسی سازی کے لیے استعمال کیا جائے گا، وفاق تمام اکائیوں اور سٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے قومی مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہے، وزیر اعظم کا اظہار خیال، مشترکہ مفادات کونسل کے مستقل سیکریٹریٹ کے قیام پر ارکان کو مبارکباد۔ اپوزیشن کو سب سے بڑی تکلیف ہمارے صحت کارڈ سے ہے، انہیں سمجھ نہیں آ رہی، اس پر تنقید کیسے کریں، سانحہ مری کے ذمہ داروں کو سزا ملے گی، وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا ٹاک۔ NA-75 ڈسکا کے ضمن انتخاب میں دھاندلی کا معاملہ، الیکشن کمیشن کا 60 افسروں کے خلاف کرپٹ پریکٹس کے تحت کارروائی کا فیصلہ، ڈسپلنری ایکشن کی سفارش، آئندہ الیکشن ڈیوٹی نہ لگانے کی بھی ہدایت۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی ناظم الامور کی ملاقات، علاقائی سیکیورٹی اور افغانستان کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، خطے میں امن اور استحکام کے لیے پاکستانی کردار کی تعریف۔ تقریریں سب کرتے ہیں، قانون پر عمل نہیں ہوتا، سانحہ مری کے دوران NDMA ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم، وزیر اعظم کو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کمیشن کا اجلاس فوری طلب کرنے کی ہدایت، حکام بھی پیش ہو کر بتائیں شہریوں کی جانیں خطرے میں ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی کیوں نہ ہو، تحریری حکم نامہ جاری۔
गलियात में 7वें रोज की जिंदगी मफलूज, राबता सड़कें बंद, बिजली गायब, बहाली का काम इंतहाई सुस्त रवि का शिकार। इलाका मकीनों का हुकूमत और मुतल्लिका इदारों से नोटिस का मुतालबा। सानिहा मरी, हुकूमत की नाकामी, लोग 36 घंटे ठिठरते रहे, कोई मदद को ना पहुंचा। सच क्या है अवाम अच्छी तरह जानते हैं। मरीम नवाज की लाहौर में गुफ्तगू, नून लीग रहनुमा की बिलाल यासीन की आयात। कोरोना की शिद्दत में मुसलसल इजाफा, मुस्बत केसेस की शरह 6.12% तक पहुंच गई। 24 घंटे के दौरान 5 अमवात, 3019 नए मरीज भी रजिस्टर्ड। भारी रकम के साथ हरीम शाह की वीडियो का मामला, FIA साइबर क्राइम विंग ने तफ्तीश के लिए इंक्वायरी रजिस्टर कर ली, तलबी का नोटिस जारी। नाजिम जोकियो कत्ल केस, अबूरी जमानत मंसूख होने के बाद 5 मुलजिम अहाता अदालत से फरार, पुलिस मुंह देखती रह गई। कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब मसाइल का पुरअमन हल चाहते हैं। मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल पैदा करना भारत की जिम्मेदारी। भारतीय आर्मी चीफ ने रियासती दहशतगर्दी पर पर्दा डालने की कोशिश की। मकबूजा वादी में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां जारी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का रद्द। निहत्ते फलस्तीनियों पर बर्बरियत, अलतराश गांव पर इसराइली हमले जारी, इलाका मकीन नकल मकानी पर मजबूर। अक़वाम मुत्तहिदा नस्ल कुशी रोके, गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का मुतालबा। टेनिस सीजन के पहले इवेंट सिडनी क्लासिक का क्वार्टर फाइनल, डेविड कॉफिन इंजरी के बायस खेल बरकरार न रख सके, फतह एंडी मरे के नाम। और मनशाफ की खेप गायब होने के बाद माफिया को ड्राइवर और लड़की की तलाश। एक्शन फिल्म बोरिगो का ट्रेलर रिलीज।